गर्ल्स, आप कभी गौर करना कि अगर दो लड़कियां बिल्कुल एक जैसा तैयार हुई हों, उन्होंने ऑलमोस्ट हर चीज मिलती जुलती पहनी हो और उनके पहनावे में कोई भी खास फर्क ना हो, एक जैसा मेकअप, एक जैसा सूट, एक ही रंग, एक ही तरह की सादगी, लेकिन इस सब के बावजूद भी उनमें से एक बहुत ही पुरवकार लग रही हो और एक बिल्कुल ही आम, फिर आप जितना भी गौर करें आपको ये समझ नहीं आएगा कि फर्क कहाँ पे आ रहा है। अक्सर लोग समझते हैं कि क्लास पैसों से आती है, ब्रांड से आती है, ट्रेंड्स फॉलो करने से आती है या फिर खूबसूरती से आती है, लेकिन अगर ऐसा होता ना तो हर महंगा सूट बावकार लगता, जबकि हम सब जानते हैं कि हकीकत इससे बिल्कुल मुख्तलिफ है। और सच तो ये है, क्लास का ताल्लुक इस बात से बहुत ही कम है कि आपने पहना क्या हुआ है, बल्कि क्लास का असल ताल्लुक तो इस बात से है कि आपने जो पहना है उसे कितनी समझदारी से पहना है। और ये बातें हमें कोई भी नहीं समझाता, जिसकी वजह से बहुत सारी लड़कियां अपनी आउटफिट चॉइस से फ्रस्ट्रेट हो जाती हैं। उन्हें समझ नहीं आता कि आखिर उन पे कुछ भी अच्छा क्यों नहीं लगता। वो ट्रेंड्स फॉलो करती हैं, पैसे खर्च करती हैं और कभी कभार तो बहुत ही ज्यादा आउट ऑफ बजट चली जाती हैं, लेकिन फिर भी किसी चीज का कोई फायदा नहीं होता, जबकि उन्हें इस बात का एहसास कभी हो ही नहीं पाता कि मसला कपड़ों में नहीं है। इसलिए आज मैं जो आपको बताने वाली हूँ ना, वो फैशन टिप्स नहीं है, बल्कि वो सिंपल क्लोथिंग मैथ है। कुछ खामोश असूल हैं जो बावकार औरतें खामोशी से फॉलो करती हैं। इवन उनको खुद भी आइडिया नहीं होता, वो इतना उनकी पर्सनैलिटी का पार्ट बन जाता है, उन्हें पता ही नहीं चलता कि वो जो भी पहन रही हैं वो इतना डिसेंट कैसे लग रहा है। तो यही चीज़ आपने अपनी पर्सनैलिटी का हिस्सा बनानी है। ऐसे असूल जिनमें पैसे खर्च नहीं होते बल्कि कम लगना शुरू हो जाते हैं, क्योंकि इसमें चीज़ें ऐड नहीं होती बल्कि हमने कम करनी होती हैं। क्योंकि एक तल्ख हकीकत ये है कि सादा कपड़े तवज्जो हटाते नहीं हैं, वो गलती नहीं छुपाते, वो किसी भी किस्म की लापरवाही का चांस नहीं देते, क्योंकि वो बहुत ही सादा होते हैं। उनको अच्छे से कैरी करना बहुत इम्पोर्टेंट है। सादा कपड़े आपकी अवेयरनेस को जाहिर कर देते हैं। भारी भरकम कपड़ों में तो कोई भी अच्छा लग सकता है, लेकिन जो असल ट्रिक है ना, वो सादा कपड़ों में एलिगेंट लगना है। और ये काम सिर्फ वो औरत कर सकती है जिसे खुद पर यकीन हो, वो पूरा एतमाद हो। अगर आप में एतमाद नहीं है ना, तो फिर आप कुछ भी पहन लें, आप पे कुछ भी अच्छा नहीं लगेगा। इसीलिए कुछ बेसिक कपड़े आम लड़कियों के ऊपर बिल्कुल ही आम लगते हैं और कुछ पुरवकार औरतों के ऊपर जिनमें खुद में एतमाद होता है उन पे बहुत अच्छे लगते हैं। तो फिर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्लासी गर्ल्स हमेशा मैट को प्रेफर करती हैं ओवर शाइन। शाइन कभी भी आपको मैट के बराबर डिसेंट नहीं दिखा सकता, चाहे वो कितना ही एक्सपेंसिव फैब्रिक हो। हमेशा कोशिश करें कि आपका फैब्रिक मैट में हो, ब्रीदेबल हो, फ्लोई हो। अकड़ा अकड़ा फैब्रिक कभी भी आपकी फेमिनिटी को इन्हेंस नहीं कर सकता। अकड़े फैब्रिक जो है ना, वो उन लोगों के ऊपर ज़्यादा अच्छे लगते हैं जिनकी पर्सनालिटी मैस्कुलिन होती है। तो बीइंग अ फीमेल आपको चाहिए कि आप फ्लोई ड्रेसेस को प्रेफर करें। बिल्कुल इसी तरह ओवर स्टिफ नेट के दुपट्टे, जिनके नेट के दुपट्टे बिल्कुल अकड़े हुए होते हैं ना, वो ड्रेसेस की सारी जान ही खत्म कर देते हैं। तो अगर आपने नेट का दुपट्टा लेना है ना, तो कोशिश करें हमेशा फ्लोई सॉफ्ट नेट का दुपट्टा लें। सॉफ्ट नेट दुपट्टा होगा, आपका सूट जितना मर्जी हल्का हो, जितना मर्जी सस्ता हो, बहुत ही एलिगेंट लगेगा, बहुत अच्छा लगेगा। तो कभी भी आपने अकड़े हुए जाली के दुपट्टे नहीं लेने। फिर क्लासी लुक कभी भी टू मच नहीं होती। आपने हमेशा एक स्टेटमेंट चीज़ के साथ स्टिक रहना है। अपने आप को जितना हो सके इस चीज़ के ऊपर पाबंद करें कि ज़्यादा चीज़ें पहनने से ज़्यादा अच्छा नहीं लगता इंसान। यही कोई 2 से 3 चीज़ों के अंदर इन्वेस्ट करें जो कि एलिगेंट टाइमलेस पीसीज हों, और उसको आप रोटेट करती जाएं। एक दिन कोई पहन लिया और दूसरे दिन कोई और, लेकिन इससे ज़्यादा आपने नहीं पहनना। अपने आप को जितना मिनिमल रखेंगी, जितना कॉन्फिडेंटली कैरी करेंगी, जितनी आपकी वाइब मैच्योर होगी, आप उतनी ही अच्छी लगेंगी। तो इसलिए इन चीज़ों का ख़ास ख्याल रखें। उसके बाद आप कोशिश करें कि आपके शर्ट्स की लेंथ हमेशा इंटेंशनल हो। आपको पता होना चाहिए कि मेरे पे एक सर्टन लेंथ अच्छी लगती है, अगर इससे थोड़ी हो जाएगी तब मैं बुरी लगूंगी, अगर इससे ज़्यादा हो जाएगी तब भी बुरी लगूंगी। हमारी हाइट, बॉडी टाइप, हमारा वेट, हमारी फिजिक, ये सब कुछ दूसरों से मुख्तलिफ होती है ना। फिर आपने सोच के मुझे बताना है कि कैसे आप इन्फ्लुएंसर्स के पहने हुए ड्रेसेस से इम्प्रेस हो जाती हैं और अपने लिए सिलवा लेती हैं या फिर वैसा ख़रीद लेती हैं, लेकिन जब आप पहनती हैं तो आप पे अच्छा नहीं लगता, क्योंकि आपकी बॉडी टाइप स्पेसिफिक है, आपकी बॉडी टाइप डिफरेंट है। ये नहीं है कि बुरी है या अच्छी है, बात यह है कि डिफरेंट है। आपने अपनी ड्रेसिंग अपनी बॉडी टाइप के अकॉर्डिंग करनी है, अपनी फिजिक के अकॉर्डिंग करनी है। आपकी शर्ट की लेंथ आपकी हाइट के मुताबिक होनी चाहिए, आपकी बॉडी टाइप के मुताबिक होनी चाहिए। इसी तरह आपके स्लीव्स आपकी शर्ट के डिज़ाइन के अकॉर्डिंग होने चाहिए कि आपकी शर्ट किस तरह की है, उस तरह के आप स्लीव सिलवाएंगी। और जो लड़कियां मॉडेस्ट ड्रेसिंग करती हैं ना, हिजाबी गर्ल्स, यकीन करें जितना पोटेंशियल क्लासिक दिखने का आपके पास है ना,
وہ کسی اور کے پاس نہیں ہے. جتنے اچھے ٹائملیس پیسز آج کل ماڈسٹ ڈریسنگ میں ہیں وہ میں نے اور کسی بھی جگہ پہ نہیں دیکھے. آپ نے اپنے آپ کو کور ہی کرنا ہوتا ہے نا. آپ انٹینشنلی اپنے آپ کو کور کریں, آپ 2-3 لیئرز سے کور کریں. مونوکرومز پریفر کریں. مونوکرومز کا مطلب ہے کہ آپ کی شرٹ کا, آپ کی اسکرٹ کا یا آپ کے ٹراؤزر کا سیم کلر ہونا چاہیے. پھر آپ ساتھ میں کنٹراسٹنگ حجاب لیں. اگر آپ چاہتی ہیں تو آپ سیم حجاب بھی کر سکتی ہیں, لیکن آپ اس کے ساتھ ایلیگنٹ سی جولری ویئر کریں, منیمل جولری. 3-4 بھی ٹائم لیس پیسز خرید کے رکھے ہوں گے نا آپ نے, ساری زندگی کہیں نہیں جائیں گے. اور پتہ نہیں کون لڑکیاں ہوتی ہیں جو جب بازار گئے یا جب آن لائن سٹورز کھولے تو نئی جولری منگوا لی. آپ کی پچھلی جولری کہاں جاتی ہے؟ آپ لوگ کیوں اتنا کنزیومرزم کی طرف جائی جا رہے ہیں؟ پچھلی چیزوں کو جس دن آپ اچھے سے استعمال کر لیں گے نا, یا ٹوٹ جائیں گی, خراب ہو جائیں گی, گم جائیں گی, تب آپ نیو پیسز لیا کریں. چیزوں کی بھرمار نہ کریں. یہ تو انسان کے ضمیر کے اوپر ایک بوجھ ہوتا ہے کہ آپ کی ضرورت سے زیادہ آپ کے پاس چیزیں موجود ہیں, اور وہ کوئی بہت اچھی بھی نہیں ہوتی ہیں. ہر بندہ چاہتا ہے کہ وہ اچھا دکھے, اس کی پرسنالٹی سب سے ڈیفرنٹ لگ رہی ہو. تو یہ چیزیں کرنا پاسبل ہے اگر آپ کا مائنڈ سیٹ کلیئر ہوگا, اگر آپ کو پتا ہوگا کہ مجھ پہ کیا اچھا لگتا ہے, میں نے کتنا لینا ہے اور کس طریقے سے یوز کرنا ہے, اور کس طریقے سے اپنی پرسنالٹی کو میچور وائب دینی ہے. جو لڑکیاں ڈیلی جولری چینج کر رہی ہیں, ڈیلی رنگ برنگی چیزیں پہن رہی ہیں اپنے کپڑوں کے ساتھ, یقین کریں کوئی ڈیسنٹ لک نہیں آتی, کوئی ڈیسنٹ وائب نہیں آتی ہے آپ سے. بلکہ آپ کو چاہیے کہ کچھ ٹائم لیس پیسز میں انویسٹ کریں. جن لوگوں کے پاس اللہ کا دیا بے تحاشا ہے نا, یقین کریں ان کے پاس بہت ہی کم چیزیں ہیں لیکن عمدہ چیزیں ہیں. اپنے آپ کو نا اس طریقے سے کیری کریں آپ کہ آپ کے پاس جو چیز ہو نہایت بہترین ہو, چاہے ایک ہی ہو, اور اسی کو آپ سالہ سال پہنیں. یہ ہوتی ہے میچورٹی. یہ ہوتی ہے کہ آپ دوسروں کو دیکھ کے اتنا انفلوئنس ہی نہیں ہوتے کہ آپ کہو کہ یہ میرے پاس بھی ہو. اپنی مثال آپ بنو, اپنے لیے خود ایک ماڈل بنو آپ کہ میں نے اپنے آپ کو اس طریقے سے کیری کرنا ہے. ساری دنیا کسی ایک چیز کے پیچھے لگی ہوگی نا, تو آپ نے وہی چیز کرنی ہے جس کے بارے میں آپ کو پتا ہے کہ یہ میرے پہ سوٹ کرے گی. پھر آپ دیکھنا کہ دنیا آپ سے متاثر ہوگی, نہ کہ آپ دوسروں سے متاثر ہوگے. اپنے جسم کو آپ نے کور کرنا ہے. آپ کی شرٹ کا سٹائل کیسا ہے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. یہ باتیں ماڈسٹ حجابی گرلز کے لیے ہیں جو اپنے آپ کو اتنا باؤنڈ سمجھتی ہیں نا کہ ہائے اللہ ہم نے حجاب کرنا ہے, ہم نے عبایا پہننا ہوتا ہے. بھائی آپ کو کس نے کہا ہے کہ آپ نے اپنے آپ کو عبایا سے ہی کور کرنا ہے؟ ایون میں نے اس پہ بھی ویڈیو بنائی ہوئی ہے کہ آپ عبایا میں کیسے اسٹائلش لگ سکتے ہو اور کیسے آپ کانفیڈنٹ فیل کر سکتے ہو. حجابی گرلز کے لیے بھی ویڈیوز بن چکی ہوئی ہیں, باڈی ٹائپ کے اوپر بھی ویڈیو بن چکی ہے, سب کے لنکس ڈال دوں گی. لیکن اصل بات یہ ہے کہ آپ کو کس نے باؤنڈ کیا ہوا ہے کہ آپ عبایا ہی پہنو گے ایک اسپیسیفک اسٹائل میں, تو پھر ہی آپ کی موڈیسٹی لگے گی, ادروائز وہ کمپرومائز ہو جائے گی. ایسا کس نے کہہ دیا ہے, اور یہ چیز کہاں پہ لکھی ہوئی ہے؟ بھائی آپ اسٹائلش چیزیں پہنو, آپ کھلے فراکس پہنو, اس کے اوپر آپ کارڈیگنز کی لیئرز لگاؤ, یا پھر آپ اسکرٹس پہنو, اسکرٹس کے اوپر شرٹس پہنو, اس کے اوپر آپ ایک تھرڈ اپر پہنو, بیلٹس لگاؤ, اور آپ بازو بنواؤ اسٹائلش قسم کے. بے تحاشا کلپس ایڈ کیے ہیں میں نے اس ویڈیو میں. مجھے آپ ان میں سے ایک کے اوپر بھی کمنٹ کر کے بتا دیں کہ بھائی یہاں پہ موڈیسٹی کمپرومائزڈ ہے, تو پھر میں مانوں. اگر آپ آؤٹ آف دا باکس سوچ کے کپڑے نہیں نہ سلواتی تو پھر اس میں کسی اور کا قصور نہیں ہے کہ آپ خود کو کور کرتے ہوئے, پردے میں رہتے ہوئے اپنے شوق نہیں پورے کر پا رہی, اپنے آپ کو اچھا نہیں دکھا پا رہی, اپنی نظروں میں ہی آپ کانفیڈنٹ فیل نہیں کرتی. تو اگر ویڈیو پسند آئی ہو چینل کو لازمی سبسکرائب کریں. تھینک یو.